अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान की आवाज के साथ मैं हूं सादिया फौज। नाज़रीन, कराची बदलने वाला है। यहाँ जगह जगह हाई मेगा पिक्सल्स कैमरे लगेंगे। जराइम की रोकथाम के लिए डिजिटल सिक्योरिटी सिस्टम लाया जाएगा। कानून नाफिज करने वाले इदारों की इस्तेदाद भी बढ़ाई जाएगी। टैक्स वसूली की शरह में इजाफा होगा। शहर अमनो अमान का गहवारा बन जाएगा। ट्रैफिक कवानीन की कोई खिलाफ वर्जी नहीं करेगा। ये सब सचमुच होगा। यही ख्वाब चंद साल कबल भी कराची के अवाम को दिखाकर सेफ सिटी मंसूबे के नाम पर सिंध हुकूमत ने अरबों का बजट लिया था। मौजूदा बजट में भी यही ख्वाब दिखाए गए हैं। सेफ सिटी मंसूबे का अहवाल मजीद बताएंगे एहसन अब्बासी। अस्सलामुअलैकुम। आज पाकिस्तान की आवाज के साथ मैं हूं एहसन अब्बासी। नाज़रीन, बजट 2021-22 में बेशुमार मंसूबे रखे गए, लेकिन उसमें एक मंसूबा इंतहाई अहमियत का हामिल है, सेफ सिटी प्रोजेक्ट। ये सेफ सिटी प्रोजेक्ट कितनी अहमियत का हामिल है, आवाम के लिए किस हद तक करामत साबित होगा। पहले फेज में 6.5 अरब रुपए मुख्तस कर दिए गए हैं। 3 फेसेज में इस मंसूबे को मुकम्मल किया जाएगा। तकरीबन जो लागत बताई जाती है इस मंसूबे की 30 अरब के करीब की लागत है, जिससे 10,000 कैमरे शहर भर में लगाए जाएंगे। जराइम पेश अफराद पर कड़ी नजर रखी जाएगी। आज के प्रोग्राम में सेफ सिटी प्रोजेक्ट के हवाले से क्या तफसीलात हैं वो आपके सामने रखेंगे। सरकारी मौक़िफ़ भी इसमें आपके सामने रखेंगे। पहले चलते हैं प्रोग्राम के आगाज में, रिपोर्ट देखते हैं। अब की बार सिंध सरकार करेगी हतमी मंसूबा तैयार, ये दावा करते हैं सिंध के खिदमत गुजार। सिंध हुकूमत ने इस बार ये दावा किया है कि कराची में सेफ सिटी मंसूबे के तहत जराइम की रोकथाम, अमनो अमान की बहाली, टैक्स वसूली में इजाफा और महफूज शहरी निजाम के लिए इकदाम उठाया जाएगा। सिर्फ यही नहीं, ट्रैफिक के निजाम में बेहतरी, पुलिस निजाम की दुरुस्तगी और दीगर मामलात को बेहतर बनाया जाएगा। इस प्रोजेक्ट के लिए मौजूदा बजट में 7.5 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिसके तहत बड़े पैमाने पर सर्विलेंस कैमरे नस्ब किए जाएंगे और शहर पर सर्विलेंस मुमकिन बनाई जा सकेगी। इस मंसूबे के तहत रकम रखने के लिए माल खाने बनाने का फैसला भी किया गया है। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि पिछले बजट में भी ये मंसूबा शुरू करने का ऐलान किया गया था, जिसकी लागत थी 10 अरब रुपए और अब ये 29 अरब रुपए तक आन पहुंचा है, जिस पर काम भी आइंदा पर शुरू होगा। कराची के शहरी इस मंसूबे से ज्यादा खुश नहीं। कहते हैं ये मंसूबा सिर्फ ऐलान तक ही महदूद है। सवाल ये पैदा होता है कि पिछले बजट में मिलने वाली रकम आखिर कहां चली गई। नाज़रीन, रिपोर्ट आपने मुलाहिजा फरमाई। इस सेफ सिटी प्रोजेक्ट पे अवाम क्या मौक़िफ़ रखते हैं ये भी जान लेते हैं। कराची में रहने वाले जितने लोग हैं, कोई ना कोई स्नैचिंग से और इन से अफेक्ट रहा है। तो सेफ सिटी प्रोजेक्ट से ये होगा, जो कैमरे इंस्टॉल करेंगे पुलिस, इससे ट्रेस करने में आसानी होगी। जो हमारे पास विक्टिम्स हैं उनको जब कंप्लेंट पुलिस के पास लेके जाते हैं, पुलिस जो है उनसे इस तरह का बिहेव करती है। तो अब सेफ सिटी प्रोजेक्ट से ये होगा, जब कैमरे लगे होंगे तो उसमें आइडेंटिफाई हो सकता है क्या है जो है वो किसने चोरी की है। सेफ सिटी प्रोजेक्ट क्या कहते हैं, जो प्रोजेक्ट है वो बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जब भी कोई स्ट्रीट क्राइम्स वगैरह होते हैं तो अमूमन ये होता है कि आपको क्या कहते हैं सीसीटीवी कैमरास की जो कोई भी कहते हैं रिपोर्ट होती है वो आपको नहीं मिल पाती, और इस तरह बहुत से जो क्रिमिनल्स हैं वो तो बच जाते हैं। तो इसलिए कहते हैं सिंध गवर्नमेंट को चाहिए कि वो सेफ सिटी जो प्रोजेक्ट्स है उसके ऊपर फोकस करे, ताकि जो एक आम आवाम है वो उससे थोड़ा सा फायदा उठाए और उनको कहते हैं क्रिमिनल्स को कहते हैं पकड़ने में आसानी हो। और पुलिस वालों को भी चाहिए कि जब कहते हैं कोई भी शहरी सिटीजन जब उनके पास जाता है तो उनकी कंप्लेंट को कहते हैं वो दर्ज करें, और जो भी उससे लेके इकदाम जो होते हैं उनको उठाए, ताकि इस तरह से जितने भी शहरी हैं कराची के वो सेफ रहें। सिर्फ पैसे बता देने से, सिर्फ मंसूबे बनाने से कुछ नहीं होता। हर दो चार टाइम के बाद आपकी जो है वो पॉलिसी बदल जाती है, आपके जो है वो डेजिग्नेशंस आप लोगों को जो असाइन करते हैं वो चेंज कर देते हैं। जो पिछला मेहनत करता आ रहा होता है, पिछला उस पर वर्कआउट कर रहा होता है, वो नया आता है, वो चीजें चेंज हो जाती हैं। जो असल पब्लिक को चीजें सर्विस प्रोवाइड होनी थी वो वहीं की वहीं रह जाती है। ऐसी बहुत सी मिसालें, अगर आप कचरे के हवाले से सफाई का प्रोजेक्ट देख लें, क्या सफाई हुई आज तक वहाँ की वहाँ। ये जो आपकी ग्रीन बेल्ट आपने बस की सर्विस चलाई थी वो आज तक वहीं की वहीं है, बस एक भी नहीं चली उस पर आज तक। तो पैसा
भले टैक्स आपको आवाम देती है, टैक्स के जरिए आप प्लानिंग करें, अच्छी बात है, प्लानिंग को इम्प्लीमेंटेशन की तरफ लेके आए, पब्लिक सेक्टर में भी उनको भी सहूलियात फराम करें, और जब पब्लिक सेक्टर में और अवाम उन्नास को अच्छी सहूलियात मिलेंगी तो चीजें ऑटोमेटिकली कंट्रोल भी हो जाएंगी अवाम की तरफ से, और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज का भी आपके साथ ताउन बढ़ेगा। सिंध हुकूमत जो है हर बार जो है नए नामों के साथ आती है। पिछले 10 साल से सूबे में सिंध हुकूमत पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, लेकिन ये मनसूबा आके नहीं दे रहा है। आज आप देख लें, आज कल का ही वाकया है कि कम से कम 3 से ज्यादा लोग जो है वो इस शहर में जो है वो टारगेट किलिंग और वारदातों में जो है मारे गए। उससे पहले एक दौर गुजरा कराची के ऊपर जिसमें जो है सख्त टारगेट किलिंग होती थी, 15 से 20 लोग जो है मारे जाते थे। जब वो रोज मारे जाते थे तब ज्यादा जरूरत थी, तब भी नहीं निफाज किया गया। फिर बीच में जमाना अमन आ गया, लोग कम मरने लगे, डकैतियां कम होने लगी, इन्होंने तब भी नहीं निफाज किया, ये अभी भी निफाज नहीं कर रहे। तो इसकी प्रोजेक्ट की कीमत जो 6 अरब थी, कल आज 29 अरब पहुंच गई, कल को पता नहीं कहाँ पहुंच जाएगी। तो जरूरत ये है कि ये जो चीज जिन लोगों पे ये पैसा लगा रहे हैं, ये अपनी हायरार्की ब्यूरोक्रेसी को बेहतर करें, लेकिन नहीं तो पैसा लगता रहेगा, आवाम का पैसा लगता रहेगा हर साल। अभी सेफ सिटी प्रोजेक्ट नाम है, अगली हुकूमत के दौर में कुछ और नाम आ जाएगा, और इसी तरीके से जो है वो चीजें चलती रहेंगी। सेफ सिटी प्रोजेक्ट आता है तो इससे हमें ये फायदा हो जाएगा कि जितने भी लोग शहर में एंटर होते हैं, चाहे वो पाकिस्तान के हों, पाकिस्तान के बाहर के हों, कराची के हों या सिंध के किसी भी शहर से ताल्लुक हो, जब वो एंटर होंगे तो उन सब को मॉनिटर किया जा सकेगा, और जब वो सब मॉनिटर होंगे तो कोई भी इलीगल एक्टिविटी नहीं करेगा, और इत्तेफाक से कर भी लेता है तो वो मॉनिटर सीसीटीवी फुटेज की मदद से वो गिरफ्तार हो जाएगा। कोविड में हमारे पास जो है ना मतलब क्राइम रेट काफी ज्यादा उरूज पे था, और स्ट्रीट क्राइम्स बहुत ज्यादा थी। उसमें जो है ना मतलब आपके पास मोबाइल स्नैचिंग हो गई, टारगेट किलिंग हो गई, तो ये सारी चीजें बहुत ज्यादा चल रही थी। लेकिन अभी अगर ये सीन हो जाता है जो सेफ सिटी का इन्होंने अभी गवर्नमेंट ने प्लान किया है, अगर तो हम इसको जल्द से जल्द हम इसको अमल में लेके आए तो हमारी जो है ना बेहतरी के लिए, क्योंकि हमारे पास ये कराची सिटी ऐसा है कि भाई यहाँ हर एक बंदा आता है, और यहाँ पे मोस्टली बहुत सारे ऐसे हैं जो बाहर से आते हैं, और उनके एक इमेज बनी है कि कराची में आपको सिर्फ एक टारगेट किलिंग है और क्राइम रेट है, बस और कुछ भी नहीं है। लेकिन आप कराची आओ, कराची में देखो कि भाई आप उसको इतना बनाओ कि लोगों की इमेज चेंज हो। कैमरास नहीं होते तो लोग पुलिस में जाने से डरते भी हैं कि अगर वहाँ जाएंगे तो बदतमीजी होगी, और बदतमीजी की वजह से कोई जाना नहीं चाहता। मेरे कजन के साथ भी अभी रिसेंटली उनका फोन छीना है, लेकिन वो इसलिए ही नहीं गए क्योंकि उन्हें पता है कुछ भी हासिल नहीं होगा, सिर्फ टाइम का जिया ही होगा। इसलिए तो ये प्रोजेक्ट बहुत जरूरी है। हम वैन में होते हैं या बाइक पर भी होते हैं तो भी स्नैचिंग हो जाती है, और जो है लड़कियां फिर ज्यादा जाने से डरती हैं, और घर वालों में मतलब बात होती है तो मसला होता है। तो अगर ये सेफ सिटी प्रोजेक्ट अगर आ रहा है और इससे बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स को भी फायदा होगा और शहरियों को भी फायदा होगा, तो ये बहुत अच्छा है, और मेरे ख्याल से यहाँ पे आना चाहिए। टारगेट किलिंग वगैरह बहुत बढ़ गई है जिस तरीके से, तो हमें मतलब ये कैमरास हमारे लिए बहुत जरूरी है, सीसीटीवी फुटेज वगैरह जो मतलब हमारे शहर के लिए बहुत कारआमद साबित होगी। जैसे हम लोग बाहर वेकेशन वगैरह के लिए जाते हैं क्योंकि वहाँ पे हम सेफ होते हैं, अपने आप को सेफ फील करते हैं। अगर ये सब कुछ यहाँ पे भी हो तो लोग यहाँ पे भी आएंगे वेकेशन के लिए, और मेरे नजदीक ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, तो ये हमारे मुल्क में हमारे शहर में होनी चाहिए। ये बहुत अच्छी चीज है जिसे बहुत पहले ही आ जाना चाहिए था, ताकि इससे जो रोज डेली हमारी लाइफ में जितने भी ये जो जराइम्स वगैरह बढ़ रहे हैं इसमें कमी आएगी। एक चीज हमारे पास प्रॉपर होगी कि हम हर चीज ट्रेस कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप एक बंदे के ऊपर नजर होगी तो फिर बंदा इस तरह की वारदात करते हुए भी डरता है। हम यहाँ पे जैसे घूम रहे होते हैं तो जाते हैं तो कहीं ना कहीं स्नैच हो जाता है या कुछ हो जाता है। अगर हमारे पास सेफ सिटी प्रोजेक्ट आ गया तो इससे हमारे लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होगा ये हमारे लिए, क्योंकि हम आजादी से घूम सकते हैं, क्योंकि हमें पता होगा कि यहाँ पे हर चीज मॉनिटर हो रही है। सेफ सिटी प्रोजेक्ट मेरे ख्याल से बहुत जबरदस्त प्रोजेक्ट है, और इस शहर को बहुत जरूरत है इस प्रोजेक्ट की, क्योंकि मैं देखता हूँ कि हम लोग घर से बाहर निकलते हैं, हमारी वालदा हमें कहती हैं कि पैसे लेके ना निकलें आप लोग। क्यों? वजह क्या है? क्योंकि बाहर हम गली के कोने तक पहुंचते हैं, घर की गली के कोने तक, और हमें चोर आते हैं गन पॉइंट पे हमारा सामान छीन लेते हैं, और अगर ना दें सामान तो वो बिला झिझक गोली मारने से हिचकिचाते नहीं, उनके अंदर इंसानियत नहीं होती। नाज़रीन, यहाँ वक्त तो एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। सेफ सिटी प्रोजेक्ट को लेकर माहिरीन क्या राय रखते हैं, आइए ये भी जान लेते हैं। अगर इस सिटी का रोल देखा जाए तो ये पूरी कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, डिफरेंट एरियाज है, डिफरेंट लोकेलिटीज हैं। इस शहर की ना सबसे ज्यादा अशद जरूरत है नंबर ऑफ द पॉपुलेशन अगर देखी जाए, जिस एज ग्रुप में देखी जाए, इनकम ग्रुप में देखी जाए,
تو اور ڈفرینٹ اگر آپ اس کو ڈیموگرافک اور ریسزم یا دوسرے اسپیکٹ سے بھی اگر دیکھتے ہیں, کسٹم روایت سے بھی دیکھتے ہیں, تو اوور آل یہاں پہ سب سے زیادہ سیفسٹ, جتنا زیادہ آپ اس کو بنائیں گے تو اتنا زیادہ یہ پورے پروونس کے لیے اور ساتھ ہی ساتھ پورے کنٹری کے لیے جو ہے نا یہ ایک فروٹ بیئرنگ کا کام ادا کرے گا. ملٹیپل اس میں جو ہے وہ اویئرنیس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. عوام تو اویئر ہوتی رہے گی, اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹرکچر بیس اس کے اوپر پالیسی بنانی چاہیے نا, جتنا زیادہ اس کے اوپر کام ہوگا نا, جتنی پلاننگ پہ جتنا اس کا اسٹرکچر ڈیولپ کریں گے, تو بالکل یہ نیسسری پارٹ ہے. اور یہ نیسسری پارٹ جو ہے نا وہ وہاں پہ گورنمنٹ کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے. گورنمنٹ نو ڈاؤٹ کہ جو بھی گورنمنٹ اور جب گورنمنٹ آتی ہے اور الیکٹ ہوتی ہے تو وہ اپنی پالیسی ضرور لاتی ہے. اس پالیسیز میں بہت ساری اچھائیوں کی باتیں بھی ہوتی ہیں, ساری چیزیں وہ لے کر بھی آنا چاہتے ہیں. فار ایگزامپل اگر انہوں نے کہا کہ جی 10 پروجیکٹ ہیں, 10 پروجیکٹ کو جو ہے نا ہم بالکل اس پہ آگے لے آئیں گے, تو ہوتا یہ ہے کہ آگے چل کے کوئی 2 یا 1 ہی پروجیکٹ رن ہو پاتے ہیں اور باقی 8 پروجیکٹ جو ہیں وہ صرف ایک ڈیٹیلنگ کا پارٹ ہی رہ جاتے ہیں, اس کی ٹاسک اچیو نہیں ہو پاتی ہے. تو اس پروجیکٹس میں جیسے ڈفرینٹ اگر دیکھیں پاپولیشن جو ہے اس میں ہمارے کراچی شہر میں جو ہے وہ پولوشن ایک بڑا میٹر ہے. اب پولوشن کے ساتھ ساتھ جو ہے واٹر مطلب پانی کا ایک بڑا مسئلہ ہے, سیوریج کے مسئلے ہیں, روڈ کے مسئلے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ لوگوں کی اب یہ بیسک چیزیں جب پوری نہیں ہو پاتی ہیں تو ان کا جو ایک سائیکولوجیکل امپیکٹ ہوتا ہے وہ بڑا متاثر ہوتا ہے, ان کی بیہیویئرل چینجز آنا شروع ہو جاتی ہیں. اب اس میں جو لو انکم پروفائل ہوتے ہیں یا بالکل جو ایک لوور گراؤنڈ سے لوگ آتے ہیں نا, وہ وہاں پر آ کر کے تھوڑا سا فرسٹریشن پہ بھی جاتے ہیں. تو اتنی بڑی سٹی کو, اتنی بڑی پاپولیشن کو جو ہے نا وہ ایک سیف لیول آف تھیم کے اوپر جو ایک ان کا پروجیکٹ ہونا چاہیے وہ بالکل امپلیمنٹ ہونا چاہیے. اور اس میں جتنا بیشتر ہو سکے آپ اس میں ٹارگیٹڈ رکھیں گے جتنا زیادہ نا, ایج گروپ وائز سے, آپ کمیونٹی وائز سے دیکھتے ہیں, آپ اس میں جو ہے وہ جیسے پروفیشنل پرسنز ہیں ان کو فوکس کرتے ہیں, آپ اس میں اسٹوڈنٹس کو فوکس کرتے ہیں, تو اس سیگمنٹ سے اس کو جو ہے نا ممکن بنایا جا سکتا ہے. لیکن اگر آپ ایک رینڈم اپروچ لے آتے ہیں, پوری سب کو ایک جیسا ہی ٹریٹ کرتے ہیں, سب کو ایک جیسا ہی برتاؤ مل جاتا ہے, اور اگر وہ برتاؤ سب کے ساتھ صحیح نہیں ہے تو وہاں پہ برتاؤ میں آ کے نا پرسنز جو ہیں, انڈیویجول جو ہیں نا, وہ اپنے آپ کو مزید انسیف فیل کرنے لگتے ہیں. بائی ہوک اور بائی کروک نا ہم اپنے جو ہمارے انڈیویجول میٹرز ہوتے ہیں, جیسے پانی کا مسئلہ ہے, کوئی صفائی کا بھی ایک مسئلہ آتا ہے, اس کو کہیں نہ انسان ہر لیول پہ برداشت کر لیتا ہے, اس جگہ سے نکل جاتا ہے یا کوئی آلٹرنیٹ بنا لیتا ہے. لیکن یہ جو سیکیورٹی اور اسٹریٹ کرائمز کا جو مسئلہ ہے نا, یہ اس کو حکمرانوں کو نا بڑی بیسک لیول سے دیکھنا چاہیے اور فوکس کرنا چاہیے. ساتھ ہی ساتھ جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشنز ہیں, اگر جب تک یہ صحیح نہیں ہوتی ہے نا تو پیس نہیں بنتا اس سٹی میں, اس خطے میں وہ پیس کی کنڈیشن نہیں آ پاتی ہے. اچھا, پاکستان میں کراچی کے اندر اگر دیکھیں تو ماشاءاللہ سے لا اینڈ آرڈر سچویشن کنٹرول کرنے کے لیے نا آپ گلی کے باہر ایک سیکیورٹی گارڈ بھی دیکھتے ہیں, اس سے تھوڑا سا آگے جو ہے وہ پھر وہاں کی پولیس بھی آ جاتی ہے, اور پھر ایک چھوٹی سی مطلب ایک کمیونٹی کے ساتھ ساتھ پھر جو ہے وہ اس سے ابو ادارے آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو بیشتر مطلب یہ مسئلہ اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ اس میں کم سے کم بھی جو ہے یہاں پہ 3 سے 4 سیکیورٹی فورسز ایسی ہیں جو لا اینڈ آرڈر سچویشن کو قابو کرنے کے لیے اپلائی کی گئی ہیں. بٹ دا تھنگ از دیٹ کہ شہر ہے یا جو بھی خطہ ہے, جو بھی پاپولیشن ایریا ہے, پاپولیٹڈ ایریا ہے, اس میں یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ وہاں پہ جتنا زیادہ آپ ان کے نیٹیوز کو سپورٹ کرتے ہیں نا, اسی لا اینڈ آرڈر کے پیرامیٹر کے اندر, اس اسٹرکچر کے اندر, تو یہ بات ہوتی ہے کہ کمیونیکیشن گیپ ختم ہوتا ہے. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا کمیونیکیشن گیپ بڑھتا ہے کہ اگر آپ کا کوئی پرسن کمپلین لے کے گیا ہے اور جو دوسرا کمپلین جس کے پاس رجسٹرڈ ہونی ہے, اگر اس کے لٹریسی لیول, کمیونیکیشن لیول, اس کے بیہیویئر میں پرابلم آتی ہے تو پھر وہ سیف نہیں بلکہ وہ ان سیف کی طرف بڑھنا شروع ہو جاتی ہے چیز. تو اسی طریقے سے بہت سارے مطلب لوگوں میں یہ عادت آ جاتی ہے کہ اب جو واقعہ ہوا وہ تو ہوا خطرناک اور خراب واقعہ, لیکن اب اس کی ریکارڈنگ اور اس کو جو رجسٹریشن کی طرف ہم کمپلین کی طرف جائیں گے تو وہاں پہ جانے سے وہ بالکل رک جاتے ہیں.
ہاں اگر یہ جتنا زیادہ آپ اس کو آئی ٹی بیس لے کر آئیں گے, اس کو آپ کمپیوٹرائز سسٹم کی طرف جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد وہ امپلیمنٹ بھی ہوتے ہیں, تو لوگوں کے لیے یہ ایک سہولت ملے گی. لیکن صرف ان لوگوں کے لیے جو اس سے اویئر ہوتے ہیں, کمپیوٹر اور آئی ٹی اسکل سے ریلیٹڈ, وہ اس پہ امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. لیکن نارمل ایز اے لے مین پرسن جس کے پاس اس آئی ٹی کی انفارمیشن اتنی اچھی ڈیولپ نہیں ہے, کمپیوٹرز کی اس کے پاس ریسورسز نہیں ہے, وہ آن لائن کمپلین پہ نہیں جا سکتا, تو وہ اس کو فزیکلی اپیئرڈ ہونا پڑتا ہے. اور جب وہ فزیکلی اپیئرڈ ہوتا ہے تو یہاں پہ تھوڑے سے معاملات ایسے ضرور آ جاتے ہیں کہ وہ بلو ایٹ پار پہ چلی جاتی ہیں باتیں, کہ کوئی اگر کمپلین کرانے جا رہا ہے تو وہاں پہ جو کمپلیننٹ اپنے طور پہ گیا ہے اور جو اس کی کمپلین کو رجسٹرڈ کرے گا, تو وہاں پہ ان کے کمیونیکیشن کے گیپس بڑے متاثر ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں اس پارٹ سے زیادہ مطلب بہتر نہیں ہو سکتی, اس میں مطلب کوئی اچھے نتائج نکل نہیں پاتے. اور یہی کچھ گزشتہ سالوں سے اسی طریقے سے اگر دیکھیں تو لوگوں کے یہی عناصر ہیں, خوف ہے اور ایک غصہ ہے کہ مطلب وہ کہتے ہیں کہ اتنی بڑی آپ سٹی میں ہم لوگ رہتے ہیں اور یہاں پہ ابھی تک ہم اپنی سیفٹی کو جو ہے نا وہ پرفارم نہیں کر پائے. مانیٹرنگ لیول کے اوپر جو ہے 30 لاکھ کیمراز لگانا اور ان کو دیکھنا, ظاہر سی بات ہے ایک شہر کی پاپولیشن جو کہ 3 کروڑ سے زائد ہوتی جا رہی ہے, اور وہاں پہ ایک ہیومن کیپٹل کو انوالو کر دینا 100%, تو وہ 24 آورز تو نہیں چل سکتا. ہاں کیمراز لگانا, سی سی ٹی وی سے اس کی مانیٹرنگ کرنا, اس میں بتدریج ایک ریشو تو یہ ضرور پایا جائے گا کہ کچھ لیول تک تو کم ہو جائیں گی چیزیں, لیکن کیمرہ لگانا ہی سولوشن نہیں ہے. کیمرے کے بعد جو اس پہ جو مانیٹرنگ شروع ہوگی اور اس کے اوپر جو امپلیمنٹیشن شروع ہوگا تو وہ کافی حد تک بہتر ہو سکتا ہے. لیکن بات یہی ہے کہ اس کے اوپر امپلیمنٹ کرنے والے جو پالیسی میکر ہیں وہ کس حد تک اس کو امپلیمنٹ کروا رہے ہیں اور کتنا بہتر کام کرواتے ہیں. سیف سٹی جو پروجیکٹ جو آ رہا ہے, پہلے بھی ہمارے یہاں سی سی ٹی وی انسٹال ہوئے ہوئے, اب اس کی اپ گریڈیشن اگر ہوتی ہے تو وہ ویل اینڈ گڈ ہے. اس سے ہمارے قانون میں پراسیکیوشن کو ملزم کے خلاف کیس ثابت کرنے میں انتہائی مدد ملے گی. سی سی ٹی وی کی فوٹیج کو قانون میں ایک حیثیت دے دی گئی ہے. سپریم کورٹ کی ایسی نظیریں آ چکی ہیں جس کے تحت سپریم کورٹ نے سی سی ٹی وی کی فوٹیج کو قابل قبول شہادت قرار دیا ہے. کرائم کی شرح جو ہمارے یہاں کراچی ایک امن پسند کہلایا جاتا تھا شہر, 25-30% شہر ہمارے یہاں کرائم کا ریشو تھا, اسٹریٹ کرائم نہ ہونے کے مطابق تھے, لیکن اب تقریباً 75% جو ہے ہمارے یہاں ریشو آ چکا ہے اسٹریٹ کرائم کا. ان کیمروں سے جو انسٹال ہونے سے ایک سب سے بڑا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ جو ملزمان کو انڈیو فیور مل جاتا ہے وہ فیور نہیں ملے گا, اور وہ فیور ملنے سے جو ملزم باہر آ جاتے ہیں اور دوبارہ وہی حرکتیں کرتے ہیں وہ بھی ختم ہو جائے گا. قدیم شہر میں جس طرح جرائم میں اضافہ ہو رہا ہے, ساتھ ساتھ مختلف مقامات پر پتاروں کی تعداد میں بھی اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. انکریجمنٹ کی جانب سے بے شمار ڈرائیوز کی جاتی ہیں, لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ہی دوبارہ اس جگہ پر ناجائز تجاوزات نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ سیف سٹی پروجیکٹ پہ لگنے والے سی سی ٹی وی کیمراز اس معاملے پر کس حد تک کرامت ثابت ہوں گے, سینئر ڈائریکٹر لینڈ انکریجمنٹ کے MC بشیر صدیقی سے بھی جان لیتے ہیں. کراچی کے لیے ایک بہترین پروجیکٹ ہے جس میں نہ صرف کہ ناجائز تجاوزات, غیر قانونی جو قبضے اس کراچی شہر میں کیے جاتے ہیں, جس میں نامعلوم افراد ہو جاتے ہیں جب ہم کہیں پہ کارروائی کرنے جاتے ہیں, اور اس میں وہ لوگ بھی شامل ہوتے ہیں جو جیسے عام پبلک کی ذہن میں بھی یہ بات ہوتی ہے کہ کسی طریقے سے اس میں سرکاری لوگ بھی انوالو ہوتے ہیں. تو یہ کیمرے معاونت کریں گے اس چیزوں کو, کہیں پر بھی جو غیر قانونی تعمیرات ہو رہی ہوگی, کہیں پر بھی جو ہے غیر قانونی قبضہ ہو رہا ہوگا, لوگوں کی نشاندہی ہو جائے کرے گی. نمبر 1. نمبر 2, ایسی بھی بہت ساری جگہیں کہ 24 گھنٹے کوئی بھی آدمی کہیں کی بھی رکھوالی نہیں کر سکتا. جیسے اگر آپ دیکھیں گے بعض جگہوں کے اوپر راتوں کو قبضے ہوتے ہیں, بعض جگہ دیکھیں گے کہ ہفتے اور اتوار کے دن جو ہے غیر قانونی تعمیرات شروع کرا دیتے ہیں لوگ. تو یہ جو کیمرے ہے اگر وہاں پر اس کی مانیٹرنگ کی جائے گی اور جس طرح کا یہ پروجیکٹ آ رہا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں اس کراچی شہر کو جو ہے تجاوزات کے خلاف کارروائیوں میں یہ جو ہے بڑی اس میں معاونت کرے گا. اور ایک ہمارے لیے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے 50% کام جو ہے اس سے ہی مکمل ہو جائے کریں گے. نمبر 1, آپ اس شہر کراچی کے اندر جو نہ صرف تجاوزات بلکہ جتنی بھی آپ دیکھیں گے غیر قانونی کام ہوتے ہیں,
بہت سارے لوگ جو ہے ٹریفک کی روانی میں خلل ڈالتے ہیں, بہت سارے لوگ ڈکیتی, رہزنی اور جو روڈوں پہ جو ہوتے ہیں اس میں بھی یہ بڑی معاونت کرے گا. یعنی کہ سیف سٹی کا ہوگا جسے دنیا کے اندر یہ ہوتا ہے اور پوری دنیا اس سے فائدہ اٹھاتی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ دیر آئے درست آئے, لیکن اگر یہ کام ہو جائے تو انشاءاللہ تعالیٰ کراچی شہر جو ہے وہ سیف سٹی میں شمار ہو جائے گا, جس طرح دنیا کے دیگر ممالک شامل ہیں. ناظرین یہاں وقت تو ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ناظرین سیف سٹی پروجیکٹ اور سندھ حکومت کی حالیہ کارکردگی, اپوزیشن اس پروجیکٹ کو لے کے کیا موقف رکھتی ہے, آئیے جان لیتے ہیں. ناظرین سیف سٹی پروجیکٹ کے حوالے سے اس وقت نصرت سحر عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس پروجیکٹ کو یہ کس طرح دیکھ رہی ہیں, ایوان میں کیا بحث رہی ہے اس تمام تر معاملات میں, کیونکہ 6 ارب روپے سے اب یہ 30 ارب روپے پہ پروجیکٹ جا پہنچا ہے. ان سے بھی جان لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اچھا مجھے بتائیے گا کہ یہ پروجیکٹ ماضی میں شروع ہونا تھا, تاخیر کا شکار رہا اور نتیجہ یہ رہا کہ اب یہ 30 ارب روپے پہ جا پہنچا ہے. آپ اس پروجیکٹ کو کیسی دیکھتی ہیں اور کتنی اس کو ضرورت ہے شہر میں فوری طور پہ نافذ ہونے کی؟ تھینک یو سو مچ. آج ٹی وی آپ نے اس اہم ایشو کو آج ریز کرنے کے لیے ہمیں دعوت دی. بالکل جی, جیسے کہ آپ نے خود بتایا کہ 6 ارب کا پروجیکٹ 30 ارب, اگر میں بولوں تو مجھے اندر میں پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے کہ 6 ارب سے 30 ارب ایک بہت بڑا اماؤنٹ ہے. اگر تو یہ 6 ارب کے وقت جب یہ اماؤنٹ رکھا گیا تھا اس وقت اس کو صحیح طریقے سے ٹیکل کر لیا جاتا اور سیریس ہمارے سی ایم مراد علی شاہ صاحب اپنی پوری کابینہ کے ساتھ اس پر کام کرتے, تو کراچی جیسا شہر جس کو دنیا کے 5-6 بڑے شہروں میں کہا جاتا ہے, اور اس شہر کے آج شہری جس طرح لٹ رہے ہیں, مر رہے ہیں, جس طرح ان کی حالت زار ہے, اس میں بہت کمی ہو جاتی. اور کراچی میں جب یہ سیف سٹی پروجیکٹ ایک اچھے پیمانے پر چلتا تو شاید جگہ جگہ جو جرائم ہو رہے ہیں, ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں کس طرح لٹ رہی ہیں, کس طرح ان کو لوٹا جاتا ہے, یا جگہ جگہ پر کیمرے نہ ہونے کی وجہ سے یہ وارداتیں ہو جاتی ہیں اور پھر پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ شواہد کہاں سے ملیں گے. ہم اگر اسمبلی کے فلور پر بات کرنا چاہتے ہیں, ہم سوال ڈالنا چاہتے ہیں, ہم ریزولوشن لانا چاہتے ہیں, ہم ایڈجرنمنٹ موشن لانا چاہتے ہیں, تو یقین مانیں یہ دور تو اتنا عجیب قسم کا دور ہے اسمبلی کا کہ یہاں پر اپوزیشن اپنا بزنس نہیں لا سکتی. جو بزنس ہے وہ لا رہی ہے حکومت اپنی, جس کو کہتے ہیں ہم زبردستی والا. سارے جتنے بھی بحث کر رہی ہیں وفاق پہ بحث کرو. ارے بھائی یہ سندھ ہے, سندھ کے اس پر بحث کرنا ہے, سندھ کے بجٹ پہ بحث کرو. کراچی سے کشمور تک لوگ تکلیف میں, اس پر بحث کرو. اس پہ بحث نہیں کرنی, وفاق پہ بحث کرنی. یہ سب سے بڑا ہمارا المیہ ہے. تو اب مراد علی شاہ صاحب, آپ امریکہ کے دورے تو تواتر سے کر رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کیوں کر رہے ہیں, یہ سب آہستہ آہستہ پتہ چلے گا. لیکن آپ کو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ نے وہ جو 9 رکنی کمیٹی بنا دی. اصل میں ہمارا المیہ یہ ہے کہ کوئی بھی چیز آتی ہے, کوئی بڑا پروجیکٹ آتا ہے, اس میں کہیں بھی کوئی کمی بیشی آئے, فوراً کمیٹی بنا لو, کمیٹی کے حوالے کر دو, کمیشن بنا دو, اور اس کے بعد سالوں تک آپ بیٹھے اس کمیشن اور کمیٹی کا انتظار کریں کہ اس کا جب رزلٹ آئے گا, جب یہ کوئی نہ کوئی حل نکالیں گے تب کوئی نکلے گا. تو یہ ہمارا سب سے بڑا المیہ ہے, ہمارے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے. خاص طور پر اس پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں 13 سال کسی حکومت پارٹی کو ملے اور وہ اس شہر کو اس حالت پہ لے آئے. میرے خیال میں ان کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ اب دوبارہ وہ رول کرے یا خاص سندھ کے صوبے پر وہ حکومت کرے. بہت شکریہ. ناظرین یہ صورتحال ہے. نصرت سحر عباسی جیسے بتا رہی تھی کہ 13 سال ہو گئے اور آج تک سیف سٹی پروجیکٹ جو اہمیت کا حامل ہے وہ شروع نہیں ہو سکا. امید کرتے ہیں کہ سنجیدگی سے سندھ گورنمنٹ اس تمام تر معاملے کو لے گی اور شہریوں کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے فوری طور پر اس پہ امپلیمنٹ کیا جائے گا. ناظرین نصرت سحر عباسی کی اس تمام تر معاملے میں گفتگو آپ نے سنی. اب چلتے ہیں اسٹوڈیو کی جانب اور سابق میئر کراچی وسیم اختر کا بھی اس میں موقف جان لیتے ہیں. جی بالکل ناظرین, سیف سٹی پروجیکٹ کے حوالے سے احسن عباسی نے بڑی ڈیٹیل بات کی ہے اور اپنے ناظرین تک ہم لوگوں نے انفارمیشن اس بارے میں پہنچائی ہے. اسی پر مزید بھی بات کریں گے. سابق میئر کراچی وسیم اختر صاحب ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں. وسیم صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. اب حکومت کو شہر کو سیف کرنے کا خیال آیا ہے, حالانکہ ہم نے اس سے پہلے دیکھا کہ بہت بری صورتحال بھی رہی, اب تو پھر قدرے بہتر ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ اب ممکن ہو سکے گا؟ ہنسی آتی ہے جو آپ نے ابھی انٹروڈکشن کرایا ہے کہ کراچی سٹی کو سیف کرنے کا خیال آیا ہے, تو میرے ذہن میں فوراً ہی وہ ہائرنگ سندھ گورنمنٹ نے کی ہے پولیس میں بھرتیاں جعلی ڈومیسائلز پہ,
इंटीरियर सिंध से जो लोगों को जाली डोमिसाइल बनवा के यहाँ की कराची हैदराबाद की सीटों पे पुलिस की उनको लाके पोस्ट किया है, भर्ती किया है, जिनके पास ना कोई ट्रेनिंग है ना तालीम है ना उनको इस जगह का पता है। पुलिस लोकल होनी चाहिए। जब आपकी नीयत ऐसी हो कि आप अपने जालों को जाली डोमिसाइल पे कराची शहर की सिक्योरिटी सुपुर्द कर दो, कैमरे कितने भी लगा लो, क्या हो जाएगा? आपकी बैड गवर्नेंस का धूम है पूरे पाकिस्तान में। तो आप एक देरीना मसला था इस शहर का, जो कि 13 सालों में आपने उस तरफ देखा भी नहीं कि रोजाना अमवात होती है, क्राइम बढ़ता जा रहा है। क्रिमिनल एलिमेंट जो है मोटरसाइकिलों पे मोटरसाइकिलें छीन रहे होते हैं, सेल्फ स्नैचिंग हो रही होती है, गोली मार देते हैं अगर अरेस्ट किया जाए, सेल ना दिया जाए, बटवा ना दिया जाए। और दूसरा दिन होता है फिर FIR कटाने लोग जाते ही, थानों से तंग आए नहीं लोग, उनकी बदतमीजियों से, उनकी रिश्वत से। ये तो हाल पहुंच चुका है। प्लस आपने देखा होगा पुलिस खुद इन्वॉल्व है लोगों को मारने में, कितने सारे बच्चे मार दिए, स्टूडेंट्स मार दिए और गोलियां चला दी। अगर कोई नहीं रुक रहा है और पुलिस पीछे से गोली भी चला रही है, फायरिंग कर रही है, तो यहाँ हाल पहुंच चुका है इस शहर का। इस हुकूमत के जो 13 साल गुजरे हैं तबाह कर दिए। तो एक एरिया में बात कर रहे हैं हम, सेफ सिटी की बात की जा रही है, और उसके साथ साथ दूसरी नेसेसिटीज भी है, पानी है, बिजली है, ट्रांसपोर्ट है। अल्लाह रहम करे, कौन इन लोगों को चेक करेगा? किस तरह से ये हुकूमत कर रहे हैं यहाँ, किस तरह से यहाँ के टैक्स का पैसा जो है वो आपस में बंदरबाज कर रहे हैं। 1200 अरब हर साल मिलता है इनको, वो कहाँ जाता है? आज पता चला है आपकी तरफ से भी, उससे पहले भी मीडिया में आया है, जब इनको ख्याल आया है कि ये कैमरे नस्ब करें पूरे शहर में, अल्लाह करे ये जाए ताकि क्राइम को कंट्रोल किया जाए। मगर फिर वही है कि इस पैसे को यूटिलाइज करने के लिए कुछ लोग इनको ओवरसी तो करें। इनके ट्रस्ट डेफिसिट इतना है कि इनके सारे जिम्मेदारों के केसेस नैब में हैं, सारे जिम्मेदारों पे इल्जाम हैं करप्शन के, और काफी जगहों पे प्रूव्ड हैं। तो अब उन्हीं के हाथ में पैसा दे दिया जाएगा फॉर कैमराज। तो मेरा मुतालबा ये होगा, बिल्कुल लगाना चाहिए कैमरे को, पूरे कराची शहर में होना चाहिए, एक एक स्ट्रीट पे होना चाहिए, और बेहतरीन कंपनी का कैमरा होना चाहिए, मेंटेनेंस होनी चाहिए उसकी। मगर इसका जो एक्सपेंडिचर होगा, जो इसको यूटिलाइज करेंगे पैसे, उधर कोई ऐसे लोग बैठे ताकि इसकी यूटिलाइजेशन को भी चेक किया जाए। सही बात है, ईमानदारी से इस पैसे को हल किया जाए। वसीम साहब, आपको क्या लगता है हुकूमत इस मंसूबे को मुकम्मल कर पाएगी? क्योंकि शजीर मेमन के दौरे वजारत में एक ऐसे ही मंसूबे का आगाज हुआ था, मगर वो मुकम्मल तो दूर की बात शुरू ही नहीं हो पाया था, और उसके बाद जो फंड्स दिए जाते हैं और हर बजट में बढ़ा दिए जाते हैं, इस पर क्या कहेंगे? देखें, अभी मेरे ख्याल में 3 अरब रखा है इन्होंने बजट के अंदर। 30 अरब 10 से 30 अरब तक पहुंच जाने वाले इस मंसूबे पे बात हो रही है, जिसका 6 अरब से स्टार्ट में, ये 6 अरब से स्टार्ट हुआ था। हाँ, टोटल कॉस्ट 30 अरब है। जी जी। अब जिस तरह से पैसा रखा गया है, और जैसे कि इसका इस शहर की रिक्वायरमेंट है ये, इसको जल्द से जल्द कंप्लीट किया जाना चाहिए सीरियस नोट पे। और मैं समझता हूँ 13 साल जो गुजरे हैं उसमें ट्रांसपोर्ट में एक बस भी ऐड नहीं थी। तो जब तक देख ना लूं मैं, या कराची की आवाम सेटिस्फाई ना हो जाए, जब तक मैं आपको कुछ कह नहीं सकता ये कंप्लीट होगा भी या नहीं। क्योंकि बहुत सारे इनके ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो हम सिर्फ बयानात की हद तक हैं, जो हम सुनते हैं बजट में, कभी पैसा रख दिया जाता है, फिर पता नहीं कहाँ चला जाता है, वो समझ से बाहर है। इनकी गवर्नेंस हमारी समझ से बाहर है। किस तरह से ये इस सूबे को चला रहे हैं, कोई पुरसाने हाल नहीं है। 18th अमेंडमेंट के बाद तो स्टेट विद इन स्टेट बन चुका है ये पूरा सूबा, और खास तौर पे सिंध के शहरी इलाके तो तबाही पे हैं। तो जब तक हो ना जाए मुझे यकीन नहीं आता। लेट्स सी,
लेट्स होप फॉर द बिल्कुल, बेस्ट। जब तक हो ना जाए ना सिर्फ आपको बल्कि कराची की आवाम को भी उस वक्त तक यकीन नहीं आया। वसीम अख्तर हमसे बात कर रहे थे। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। वो भी काफी ज्यादा मायूस नजर आए जिस तरीके से कराची की आवाम है। सेफ सिटी प्रोजेक्ट जो कि 6 अरब से शुरू होना था अब तक नहीं बन पाया। नाज़रीन, ऐसे कई मंसूबे हैं जो कि किस्सा बन चुके हैं, जो शहरियों की सहूलत के लिए बनाए गए थे लेकिन उन पर भी अमल दरामद नहीं हो सका था। कराची ने बहुत मुश्किल हालात देखे हैं। अब अगर यकीनी तौर पर सेफ सिटी प्रोजेक्ट फंक्शनल हो भी जाता है तो सिक्योरिटी के तरसे हुए अवाम को कुछ रिलीफ मिल सकेगा। इसी उम्मीद के साथ इजाजत दीजिए। अगले प्रोग्राम में एक नए मौजू के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज।